अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वंस अगेन वेलकम बैक। आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। यकीनन बायोलॉजी में बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं। ये जो टॉपिक है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया, इसमें कुछ कन्फ्यूजन्स भी है। तो उस कन्फ्यूजन के खातिर जो है ये ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। कन्फ्यूजन ये है कि अक्सर हम लोग लफ्ज़ यूज़ करते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इससे पहले हमने एसेक्सुअल भी पढ़ा था। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का लफ्ज़ बैक्टीरिया के साथ सुनते ही हमारे ज़हन में ये आता है कि इसके अंदर कोई एक मेल बैक्टीरिया होगा, एक फीमेल बैक्टीरिया होगा और एक अंडा बना, एक स्पर्म बना, जैसे हमने एनिमल्स में पढ़ा था, बाकी जो फंजाई में हम लोगों ने पढ़ा था। ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मतलब है वो ये है, ज़रा गौर देखिए कि इसमें बेशक दो बैक्टीरिया है, जैसे मैंने कहा था टू पेरेंट्स इसमें है, दो बैक्टीरिया होंगे। यहाँ पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का असल मतलब है जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन यानी डीएनए जैसे बैक्टीरिया के अंदर डीएनए होता है, डीएनए का एक बैक्टीरिया से दूसरी बैक्टीरिया में ट्रांसफर होना, डीएनए का एक बैक्टीरिया से दूसरी बैक्टीरिया में ट्रांसफर होना, यह है जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। और साथ साथ इसको बोलते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो मुलाहिजा कीजिए कितने तरीकों से बैक्टीरिया अपना डीएनए ट्रांसफर करते हैं, कितने तरीकों से बैक्टीरिया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। तो हमारे पास तीन तरीके हैं। कॉन्जुगेशन है नंबर 1, ट्रांसडक्शन है और ट्रांसफॉर्मेशन है। अब सादा अल्फाज में जरा देखिए, आप एग्जाम में बैठे हुए हैं, आपका एक कॉन्सेप्ट होना चाहिए क्लियर। रटा है कब तक आप याद करेंगे, ये कॉन्सेप्ट दे के जाइए, सारा पेपर आपका हल हो जाएगा। और बहुत ही छोटा सा डायग्राम लाजमी है। कॉन्जुगेशन में जरा देखिए, एक बैक्टीरिया से डीएनए दूसरे बैक्टीरिया में चला जाएगा बाय द हेल्प ऑफ व्हाट, आपने ये याद रखना है, कॉन्जुगेशन ट्यूब। कॉन्जुगेशन ट्यूब क्या है? दरअसल एक बैक्टीरिया के अंदर जो क्रोमोसोम होता है उसके अलावा हमने पढ़ा था कि बाज़ बैक्टीरिया में एक सर्कुलर डीएनए भी होता है, एक सर्कुलर डीएनए भी होता है। इसको बोलते हैं प्लाज्मिड। क्या कहते हैं इसको? इसको कहते हैं प्लाज्मिड। अब जिस बैक्टीरिया के अंदर ये प्लाज्मिड है, ये प्लाज्मिड वाला डीएनए ट्रांसफर कर रहा है दूसरी बैक्टीरिया में, इस देने वाले को बोलते हैं डोनर और लेने वाला जो बैक्टीरिया है उसको बोलते हैं रेसिपिएंट। अब इस बैक्टीरिया से इस बैक्टीरिया में कैसे ये प्लाज्मिड आ जाएगा? आपको पता है प्लाज्मिड खुद एक डीएनए है। तो जो देने वाला है वो अपने, उसको हम लोग F+ भी कहेंगे। क्या कहेंगे उसको? F+ भी कहेंगे। F किस चीज़ को शो कर रहा है? फर्टिलिटी फैक्टर को शो कर रहा है। यानी वो जो प्लाज्मिड है, ख़ास किस्म का प्लाज्मिड, इसको तो F प्लाज्मिड, ये इसकी वजह से हमने इसको F+ का है। प्लस मतलब इसके अंदर प्लाज्मिड है और ये F- की इसके अंदर प्लाज्मिड नहीं है। दूसरे अल्फाज में आप अगर चाहो तो कन्वेंशनली, रिवायती तौर पर ये फीमेल ये मेल आप इसको कह सकते हैं, बट ये सेंस नहीं करता। आप कह सकते हैं। बहुत सारी जगह बायोलॉजी में हम लोग ऐसी जगहों पर मेल फीमेल का लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहरहाल ये F- ये F+ है। ये क्या करेगा? ये एक पाइलस बनाएगा। क्या बनाएगा? एक छोटा सा पाइलस बनाएगा। आपको पता है पाइलस मैंने पढ़ाया था स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरिया में, आप मुझे सर्च कर सकते हैं। ये क्या? ये पाइलस है, PILUS पाइलस। ये पाइलस थोड़ा सा लंबा होके आ जाएगा। कहाँ पर आ जाएगा? इसके अंदर आ जाएगा। अब ये पाइलस, ये ट्यूब आ गई, किस्म का ट्यूब बन गया। पाइलस से ट्यूब बना। ट्यूब का नाम क्या है? ट्यूब का नाम है कॉन्जुगेशन ट्यूब। ये है कॉन्जुगेशन ट्यूब। अब इसमें क्या होगा? ये जो आपका प्लाज्मिड है, इस प्लाज्मिड का एक एंजाइम आकर इसको काट देगा। ठीक है, एक दो स्ट्रैंड है, एक स्ट्रैंड जो है वो रह जाएगा और दूसरा स्ट्रैंड यहाँ पर ट्रांसफर हो जाएगा। एक स्ट्रैंड इधर रह जाएगा, एक तरह ट्रांसफर हो जाएगा। ये जो सिंगल स्ट्रैंड ये अपने आप को दोबारा से क्या करेगा? डबल कर देगा और ये भी अपने आप को दोबारा से डबल कर देगा। तो बहरहाल ये बैक्टीरिया का अपना डीएनए तो था पहले से ही, इसके अंदर एक और डीएनए आ गया। तो चूंकि डीएनए आ गया, मैं पहले से मैं बता चुका हूँ ट्रांसफर ऑफ डीएनए, तो आपने सिर्फ ये देखना है कि किस मैकेनिज्म ट्रांसफर हो रहा है। अगर ये कॉन्जुगेशन ट्यूब के जरिए ट्रांसफर हो रहा है तो दिस इज कॉल्ड इज कॉन्जुगेशन। जितनी बातें मैंने की अभी, ये सारी बातें आप लोग टाइप करके, रीड करके, लिखे और एग्जाम में आप लोग लिख सकते हैं। डायग्राम का होना लाजमी है। ये तो हो गया कॉन्जुगेशन। दूसरा है ट्रांसडक्शन। ट्रांसडक्शन में फिर से हमारे पास एक बैक्टीरिया है ए, दूसरा बैक्टीरिया है बी।
جو بیکٹیریا اے ہے اس کے پاس اپنا ڈی این اے ہے اور اس کے پاس اپنا، اچھا میں اس کو کلر تھوڑا سا چینج کر دیتا ہوں. لیٹ سپوز اے کے پاس اپنا ڈی این اے ہے، یہ اے کا ڈی این اے ہے، اور یہ پھر بی کا پاس اپنا ڈی این اے ہے. اس ٹرانزیکشن میں کیا ہوگا، ایک بیکٹیریا سے دوسرے بیکٹیریا میں ڈی این اے ٹرانسفر ہو جائے گا بائی دا ہیلپ آف ٹیوب، نہیں، بائی دا ہیلپ آف اے وائرس. ایک ایسا وائرس جو بیکٹیریا پر اٹیک کرتا ہے، اس وائرس کا نام ہے بیکٹیریوفیج. ایسے وائرس بھی تو ہوتے ہیں. تو کیا لیٹ سپوز یہ ہمارے پاس ایک وائرس ہے. اگر آپ لوگ بیکٹیریوفیج پہ جانا چاہتے ہو تو ذرا لکھے بیکٹیریوفیج لائف سائیکل بائی ڈاکٹر عادیب کے پاس آ جائے گا. تو یہ وائرس ہے، یہ کیا کرے گا، یہ اس بیکٹیریا کے اوپر بیٹھ جائے گا. اب وائرس کے اندر کیا ہے، اپنا ڈی این اے ہے. وائرس کے پاس اپنا ڈی این اے ہے. یہ وائرس اپنا ڈی این اے انجیکٹ کر کے یہاں پر اس سیل کے اندر لائے گا. آلریڈی ہم لوگ پڑھ چکے ہیں، اس کو تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. غرض کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پر وائرس اپنے ڈھیر سارے بچے پروڈیوس کریں گے، ڈھیر سارے بچے پروڈیوس کریں گے، ڈھیر سارے بچے پروڈیوس کریں گے. یہ جو وائرسز ہیں جب یہ اپنے آپ کو پروڈیوس کریں گے تو یہ دوبارہ میں یہاں پر لکھ لیتا ہوں، یہ وائرس کے بچے ہیں. ٹھیک ہے، بہت سارے وائرسز اس کے اندر بن گئے. غور سے دیکھیں، ایک تو وائرس کا اپنا ڈی این اے تو پہلے سے اس کے اندر ہوگا، ساتھ ہی ساتھ یہ والا جو بیکٹیریا اے ہے جس کے پاس اپنا کروموسوم تھا، یہ کروموسوم کا ڈی این اے بھی وائرس اپنے ساتھ رکھے گا. تو یہ دیکھیں بیکٹیریا والا ڈی این اے بھی اس کے اندر آ جائے گا. جو بچے اس کے باڈی میں پروڈیوس ہو رہے ہیں وہ بچے بیکٹیریا کا ڈی این اے بھی اپنے ساتھ لے کر آتے ہیں. تو اب آپ دیکھیں سرخ کلر وائرل ڈی این اے کو کہتے ہیں، بلو کلر جو ہے وہ بیکٹیریل ڈی این اے کو کہتے ہیں. تو یہ بیکٹیریا کا سیل وال پھٹ جائے گا، برسٹ کرے گا، سارے وائرسز کے بچے باہر آ جائیں گے. اب ہر وائرس کے اندر اپنا ڈی این اے تو ہوگا، ٹھیک ہے، اپنا ڈی این اے کے ساتھ ساتھ ان کے اندر بیکٹیریل ڈی این اے بھی موجود ہوگا. ٹھیک ہے، تو اس میں بڑا کر کے لکھ دوں، یہ اگر میں تھوڑا سا بڑا کر کے لیے آپ کے لکھ دوں تو یہ وائرس کا ڈی این اے ہے اور یہ آ جائے گا بیکٹیریل ڈی این اے. اب یہ جو وائرس کے بچے ہیں یہ یہاں سے جا کر اٹیک کریں گے کسی دوسرے بیکٹیریا پر، بیکٹیریا نمبر بی. بیکٹیریا بی پر جب یہ اٹیک کریں گے تو اب یہ میں دوبارہ سے وہ ڈائیگرام لکھ لیتا ہوں. صحیح ہے، یہ ہمارے پاس وائرس ہے، اس کے پاس اس بار اپنا ڈی این اے تو ہے، ساتھ ساتھ اس بیکٹیریا کا ڈی این اے بھی ہے. تو جب یہ وائرس اٹیک کرے گا، وائرس تو باہر رہ جائے گا، وائرس باہر رہ جائے گا، صرف اپنا ڈی این اے یہاں پر ٹرانسفر کر دے گا، اپنا ڈی این اے بھی ٹرانسفر کر دے گا اور وہ بیکٹیریا والا ڈی این اے بھی ٹرانسفر کر دے گا. اس کے بعد کیا ہوگا اس سے ہمارا کوئی غرض نہیں. اس کے بعد کیا ہوگا، پھر سے بچے دیں گے، وائرس سیل کو برسٹ کر دے گا. ہم نے وہاں نہیں دیکھنا ہے، ہم نے صرف اتنا دیکھنا ہے کہ آخرکار یہ جو بلو کلر آپ دیکھ رہے ہیں یہ ڈی این اے آ گیا نا دوسرے بیکٹیریا کے اندر، لیکن کس کی مدد سے آ گیا، بائی دا ہیلپ آف وائرس آ گیا. تو اس کا نام ہے ٹرانسڈکشن. تھرڈ ہمارے پاس کیا ہے، ٹرانسفارمیشن. ٹرانسفارمیشن میں ایسی کوئی خاص زیادہ تفصیل میں آج نہیں دے سکتا، لیکن اس کے اوپر میں نے باقاعدہ ایک لیکچر ریکارڈ کیا ہے، وہ کیوں میں دوبارہ بھی ریپیٹ کروں. اگر آپ ٹرانسفارمیشن کو تفصیل سے دیکھنا چاہتے ہیں سیکنڈ ایئر کے بایولوجی کے لیے تو اس کا ویڈیو اویلیبل ہے، اور اگر آپ فرسٹ ایئر کے لیے پڑھ رہے ہیں تو صرف اتنا دیکھیں فرسٹ ایئر میں کہ ٹرانسفارمیشن میں ایک بیکٹیریا اے سے ڈی این اے چلا جائے گا دوسرے بیکٹیریا بی میں، آ تو جائے گا کیسے، ٹیوب ہوگا نہیں، کوئی ٹیوب نہیں ہوگا، کوئی وائرس بھی نہیں ہوگا، یہ سمپلی ڈیفیوز کرے گا. ڈیفیوژن آپ نے پڑھا ہوگا، کوئی بھی چیز ہوا میں ایک جگہ سے دوسری جگہ کم زیادہ علاقے سے کم علاقے کی طرف جائے، دس از ڈیفیوژن. یا کسی لیکوڈ میں کوئی چیز زیادہ علاقے سے کم علاقے کی طرف چلا جائے، جیسے کہ پانی کے اندر آپ کوئی رنگ ڈال دیتے ہیں، وہ کیسے وہ رنگ ایک جگہ سے دوسری جگہ پھیلتا ہوا چلا جاتا ہے، دس از کالڈ ڈیفیوژن. جس طرح پرفیوم آپ اسپرے کرتے ہیں، پرفیوم ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں، دس از کالڈ ڈیفیوژن. تو ایک لکوڈ میڈیم ہوگا، اس لکوڈ میڈیم میں بیکٹیریا کو کوئی لائز کیا جائے گا، ہیٹ دیا جائے گا، اس کی مدد سے یہ جو ڈی این اے ہے یہ یہاں سے باہر نکل کر، یہ ڈی این اے یہاں سے باہر نکل کر یہ موو کرے گا اور یہاں پر ڈیفیوژن کے تھرو اس بیکٹیریا کے اندر آ جائے گا. تو اس پروسیس کو ہم لوگ کو کہہ تو سکتے ہیں کہ یہ ریپروڈکشن ہو گیا، جینیٹک میک اپ ہو گیا، ٹرانسفر ہو گیا، لیکن اس پروسیس کا نام کیا ہے، ٹرانسفارمیشن. یاد رکھیے گا، اس سے کیا ہوگا کہ ایک بیکٹیریا جب دوسرا ڈی این اے محسوس کرتے ہیں، وہ بیکٹیریا کا پورا جینیٹک میک اپ ہی چینج کرتا ہے. اور بڑا اسپیشل ٹاپک ہے یہ، کوئی تقریباً 20-15 منٹ سے لگ بھگ اتنا ہی ٹائم کا میں نے اس پر لیکچر صرف کیا ہوا ہے. آپ لوگ جا سکتے ہو چینل پہ
सर्च करें यूट्यूब पर, ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट बाय डॉक्टर हादी, उसमें ये सेकेंड ईयर के बायोलॉजी के लिए मैंने तफसील से दिया हुआ है। या फिर आप लोग को डीएनए एज हेरिडिटी मटेरियल ये टाइप करो बाय डॉक्टर हादी, तो आपके पास ये पूरा एक्सपेरिमेंट आएगा। वहाँ पर मैंने एक्सपेरिमेंट जो माउस होते हैं, माइस होते हैं, उन पर तजर्बा करके ट्रांसफॉर्मेशन का तजर्बा करके हमने एक तजर्बा किया हुआ है। वहाँ से भी आपको ये मज़ीद भी समझ आएगा, लेकिन फर्स्ट ईयर के तक आप इसको सिर्फ यहाँ तक लिख के, मैं थोड़ा सा साइड पे हो जाता हूँ। आप लोग सारा का सारा लेक्चर रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ एक कन्फ्यूजन जो आज हमने ख़त्म की थी, वो कन्फ्यूजन कैसे ख़त्म हो गई कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को बेहतर है क्या बोले, जेनेटिक रिकम्बिनेशन बोले। इससे ज़्यादा आसान लफ्ज़ में क्या बोले, डीएनए का ट्रांसफ़र होना एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में। 3 तरीक़ों से डीएनए ट्रांसफ़र हो रहा था। अगर एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में डीएनए एक ट्यूब के जरिए आ जाए, कॉन्जुगेशन। दूसरा, अगर एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में डीएनए आ जाए वायरस की वजह से, ट्रांसडक्शन। और अगर एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में डीएनए डिफ्यूजन के थ्रू आ जाए, दिस इज कॉल्ड एज ट्रांसफॉर्मेशन। तो यूं लेक्चर, लंबा सा लेक्चर हमने छोटे से लेक्चर के अंदर क्लोज कर दिया। आई होप आपको समझ आ गया होगा। जाते जाते मैं ज़रूर एक बात बताना चाहूँगा कि एक इंसान, चाहे मैं एक टीचर हूँ, आप स्टूडेंट है, या आप ही खुद एक टीचर हैं, जो भी है, ये चीज़ें हम सीखेंगे, बहुत ज़रूरत है, लाइफ के लिए ज़रूरी है। साथ ही साथ हमारी ज़िंदगी का जो एक मकसद है, एक पर्पज़ है, इन चीज़ों के अंदर हम अपनी लाइफ का पर्पज़ ढूंढ करके ज़िंदगी का असल पर्पज़ भी जानने की कोशिश ज़रूर करेंगे कि इस लाइफ का भी कोई पर्पज़ है नहीं। मैं अक्सर अपने स्टूडेंट्स से कहता हूँ कि इसको आप खुद जानने की कोशिश करें, खुद दिमाग लगाओ कि इसका कोई पर्पज़ है, नौकरी जॉब के अलावा, खाना पीने के अलावा भी इसका पर्पज़ है कि नहीं। मैं चाहता हूँ कि आप खुद इसको फाइंड करें। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।